It's brought to you by allaboutmkim.org, the MKIM's knowledge base. मेरा बचपन कोई बहुत खुशगवार बचपन नहीं। मेरी माँ मुझसे ये कहती थी कि बेटा अब तू आधा मर्द है। मैंने इलेक्शंस में आज तक एक पैसा भी खर्च नहीं। एक तरफ हकीकी दहशतगर्द, दूसरी तरफ रेंजर्स और फौज, फिर पुलिस हमें ढूंढती फिर रही है। मेरे घर पर बेशुमार छापे पड़े हैं। अगर दूर से भी कहीं डीजल इंजन की आवाज आती है तो मैं अलर्ट हो जाता था कि मैं वहां से निकल जाऊं। कभी जिंदगी ने वफा की और मौका दिया तो ऑफ द रिकॉर्ड आपको अपने जिस्म पर वो सारे जख्म दिखाऊंगा। हमारे लोग हथियार रखकर आ गए। हमने 7 लाख जाने पाकिस्तान को बचाने के लिए दी। हम अपने ही लोगों के हाथों कत्ल होते रहे हैं। 12 मई एक इतना बड़ा सबक था हमारे लिए कि जिसमें हमें बहुत कुछ सीखने को मिला। हम अगर इश्क न करते तो हुकूमत करे। दर्शगाहों से लेकर इक़्तिदार के ऐवानों तक सियासत सिर्फ आसाइश नहीं, कहीं छापे तो कहीं गिरफ्तारी, कभी नाअहली तो कभी जिलावतनी। एक आग का दरिया है और डूब के जाना है। जहदे मुसलसल है ये सियासत। मेरा नाम सैयद हैदर अब्बास रिजवी है। मैं मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान का कारकुन हूँ। मेरा बचपन कोई बहुत खुशगवार बचपन नहीं था। मेरे वालिद और वालिदा के दरमियान जब मैं 6 बरस का था तो अलहदगी हो गई थी। मैं और मेरे बाद 2 छोटे भाई, हमको हमारी वालिदा ने पाला। वालिदा ने कॉलेज में जिस तरह पढ़ा कर जिस तरह हमें पाला, जाहिर है कि वो एक माशरे की आम कहानी है कि अगर अकेली माँ अपने बच्चों को पालती है तो किस तरह पालती होगी। वो तमाम मुश्किलात मेरी माँ ने भी झेली हैं और वो तमाम मुश्किलात हमने भी झेली हैं। और मैं अब बड़े भाई होने के नाते, अपने घर का बड़ा होने के नाते मुझ पर एहसास जिम्मेदारी आम बच्चों से ज्यादा पहले आ गया था। मुझे आज तक याद है कि जब मैं 9 बरस का था तो मेरी माँ मुझसे ये कहती थी कि बेटा अब तू आधा मर्द है। बजाय मुझे 9 बरस की उम्र में बच्चा गिना जाने के, मुझे आधा मर्द गिना जाता था। और मुझे फख्र है कि उस मेरी माँ की तरबियत ने मुझे बेअंदाजा कॉन्फिडेंस दिया। 10वीं जमात पास करने के बाद जो 6 महीने का आमतौर पर गैप उस जमाने में आया करता था कॉलेज में एडमिशन के दौरान, तो मेरी ख्वाहिश थी कि किसी तरह मैं अपनी माँ के साथ फाइनेंशियली कंट्रीब्यूट करूं। और उस दौर में मुझे जब कहीं नौकरी नहीं मिली तो मैंने कराची पोर्ट पे बोरियां ढोने की, बोरियां उठाकर कांधों पर ट्रक पे रखने की जॉब की थी। और उसमें मुझे 600 रुपए मिले पहले महीने की तनख्वाह। और पूरे 600 रुपए से मुझे याद है कि मैंने मोतनदास मार्केट से अपनी माँ के लिए जाकर लॉन के सूट खरीदे थे और पहली बार उनको गिफ्ट किए थे। और फिर उसके बाद जब आगे बढ़ता गया, मैं ट्यूशन सेंटर में पढ़ता था। जिस क्लास में पढ़ता था उससे निचली क्लास को पढ़ाता था। यानी कि अगर मैं फर्स्ट ईयर का स्टूडेंट था तो मैं 10th क्लास को पढ़ाता था। जब मैं सेकंड ईयर का स्टूडेंट था तो मैं फर्स्ट ईयर को पढ़ाता था। मेरा फेवरेट सब्जेक्ट केमिस्ट्री और उर्दू रहे हैं हमेशा से, और मैंने बहुत पसंद किया है कोचिंग सेंटर में। वो कोचिंग सेंटर आज भी है, वहां पर मैंने पढ़ाया है और काफी अरसे वहां पर पढ़ा है और इस तरह अपनी तालीम को लेकर आगे बढ़ाऊं। और फिर मुझे याद है कि किस तरीके से किस्तों पर शेख सन्स, एक लियाकताबाद में एक दुकान होती थी जहां पर किस्तों से सामान मिला करता था। तो मैंने अपनी जिंदगी की पहली मोटरसाइकिल CG 125 32,500 रुपए देकर वहां से किस्तों में वो मोटरसाइकिल खरीदी। और मजेदार बात यह है कि जिस दिन मोटरसाइकिल की किस्तें पूरी हुई वो मोटरसाइकिल चोरी हो गई। सियासी जिंदगी मद्दोजर का शिकार रही है, मुश्किलात भी देखी हैं, क्योंकि ताल्लुक किसी फ्यूडल फैमिली से नहीं था। एक इंतहाई लोअर मिडिल क्लास की एक फैमिली से ताल्लुक रखने की बुनियाद पर वो तमाम नामसाइद हालात जो पाकिस्तान का कोई भी शहरी देखता है, उन तमाम मुश्किलात से मैं भी गुजरा। मैंने APMSO को ज्वाइन किया, ऑल पाकिस्तान मुहाजिर स्टूडेंट्स ऑर्गेनाइजेशन को, 21 सितंबर 1986 को। इंस्टीट्यूशन था यूनिवर्सिटी ऑफ कराची। ये वो वक्त था कि जब अक्सरियत से पाकिस्तान के तालीमी इदारों और ख़ास तौर पर जामिया कराची के ऊपर इस्लामी जमीयत तलबा का तसल्लुक था और उनकी अपनी एक हेजेमनी थी। और उन्होंने अपने दौर में कभी भी किसी सियासी जमात को या कभी भी किसी दूसरी तलबा तंजीम को पूरी कोशिश की कि पनपने ना दें। मैं भी उनके उसी जबर इस्तबदाद का शिकार रहा और मुतअद्दिद बार ऐसा हुआ मेरे साथ
کہ میں اسلامی جمعیت طلبہ کی وحشیانہ تشدد کا نشانہ بنا، اور اس دور کے جو طلبہ و طالبات جو اب بہرحال فارغ التحصیل اور اپنی اپنی فیلڈ میں بہت اچھے مقامات بھی رکھتے ہیں، ان سے یہ بات معلوم کی جا سکتی ہے کہ 86 سے لے کر 90 کا اور 91 تک کا جو سفر ہے APMSO کا، وہ انتہائی صبر آزما ہے، اور جس وحشیانہ تشدد کا ہمیں نشانہ بنایا گیا کراچی یونیورسٹی میں اور خاص طور پر اسلامی جمعیت طلبہ کے ہاتھوں، وہ کسی سے ڈھکا چھپا نہیں ہے۔ یہاں تک کہ اگست کے پہلے ہفتے 1991 میں جو APMSO کے 4 یا 6 طلباء پر جس طرح بہیمانہ تشدد کیا گیا، اس کا شکار میں بھی تھا، اور میں 3 ماہ مسلسل عباسی شہید ہسپتال میں زیر علاج رہا، اور بہت شدید قسم کی چوٹیں مجھے آئیں، اور میرے سر میں ایک ایسی چوٹ لگی کہ جس کا علاج مسلسل 3 مہینے ہوتا تھا۔ اور وہ سارا میرا زمانے طالب علمی کا وہ دور ہے کہ جب اسلامی جمعیت طلبہ ایک فاشسٹ طلبہ تنظیم تھی، اور جو کچھ اس نے کیا وہ کسی سے ڈھکا چھپا نہیں ہے۔ کبھی زندگی نے وفا کیا اور موقع دیا تو آف دا ریکارڈ آپ کو اپنے جسم پر وہ سارے زخم دکھاؤں گا جو ان کے دیے ہوئے ہیں۔ میری سیاسی زندگی کوئی لگ بھگ 23 برسوں پر محیط ہے۔ آل پاکستان مہاجر اسٹوڈنٹس آرگنائزیشن کے کارکن سے لے کر متحدہ قومی موومنٹ کے ڈپٹی پارلیمانی لیڈر تک 2 بار پاکستانی پارلیمنٹ یعنی قومی اسمبلی کا رکن منتخب ہوا ہوں۔ 12 مئی ایک اتنا بڑا سبق تھا ہمارے لیے کہ جس میں ہمیں بہت کچھ سیکھنے کو ملا۔ That was an opportunity in working clothes۔ وہاں پر لوگ شاید یہ سمجھ رہے تھے، اور میڈیا کے کچھ لوگ خاص طور پر یہ سمجھ رہے تھے کہ شاید انہوں نے MQM کو اس دن ختم کر دیا، مگر ہمارے لیے وہ ایک لرننگ پروسیس تھا۔ کارکن کسی بھی جماعت کا نہ اپنے نظریات بدلتا ہے، نہ اپنے آپ کو بیچتا ہے، وہ تو اتنا بیچارہ کمیٹڈ ہے کہ اس کو یہ بھی پتا چل جائے کہ اس کا لیڈر چور ہے، لٹیرا ہے، اس نے پارٹیاں تبدیل کی ہیں، اس نے نظریے تبدیل کیے ہیں، مگر وہ کارکن بیچارہ اس کے پیچھے چلا جا رہا ہے۔ بے شمار مظاہرے کیے، کراچی میں بھی، کراچی سے باہر بھی، یہاں تک کہ امریکہ میں سینٹ اینڈریوز ایئر بیس پر بھی، اور وہاں پر سینٹ اینڈریو ایئر فورس بیس کے اوپر تو وہاں پر امریکی فوجیوں نے ہماری پٹائی کی تھی، کیونکہ مجھے یاد ہے کہ 1995 میں تحریک نے جب بے نظیر بھٹو امریکہ کے دورے پر آ رہی تھی، اور اس وقت کراچی میں 1995 میں بدترین ریاستی تشدد جاری تھا، اور یہاں پر جنرل نصیر اللہ بابر بدترین جو سیاسی جو تشدد اور جبر اور جو کچھ بھی ہو سکتا ہے ایکسٹرا جوڈیشل کلنگ اپنے عروج پر تھی، تو وہاں پر ہمارا پروگرام بنا کہ جیسے ہی بے نظیر بھٹو صاحب آئیں گی تو ان کے خلاف مظاہروں کا آغاز ہوگا۔ محترمہ کو اترنا تھا سینٹ اینڈریوز ایئر فورس بیس پر واشنگٹن میں، اور وہاں پر پیپلز پارٹی کے کارکنان کے ساتھ 50 کے قریب MQM کے کارکنان بھی چلے گئے 1995 میں، اور اس وقت 100-150 پیپلز پارٹی کے کارکنان تھے، 50 کے قریب MQM کے کارکنان تھے۔ ہم نے بینرز اور جو پوسٹرز تھے ہمارے اور جو ساری چیزیں تھیں وہ ہم نے اپنی شرٹوں کے اندر پہن رکھی تھی تاکہ پتہ نہ چلے کہ ہم MQM کے لوگ ہیں۔ وہاں پر جیسی جہاز لینڈ کیا اور بے نظیر بھٹو صاحبہ جہاز سے اترنے لگی اور پیپلز پارٹی کے کارکنوں نے نعرے لگائے، تو اس وقت ہم نے بھی اپنے ہینڈ بلز اور پوسٹرز اور بینرز نکالے اور ہم نے ان کے خلاف مظاہرہ شروع کر دیا۔ جب ہم نے ان کے خلاف مظاہرہ شروع کیا تو وہاں پر پہلے سے موجود جو پاکستانی ایجنسیز کے لوگ تھے انہوں نے MQM کے کارکنان پر تشدد کیا، اور وہاں پر باقاعدہ ان سے پہلے تلخ کلامی ہوئی، اور تلخ کلامی جو ہے وہ مار پیٹ میں تبدیل ہو گئی۔ یہ صورتحال اس وقت وہاں پر کیونکہ وہ ایئر فورس بیس تھا تو امریکہ کے فوجیوں کو سمجھ میں نہیں آیا کہ یہ پاکستانی آپس میں کیوں لڑ رہے ہیں۔ پیپلز پارٹی ان کے ویلکم کے نعرے لگا رہی تھی اور ہم بے نظیر بھٹو کے خلاف نعرے لگا رہے تھے، اور اس مٹ بھیڑ میں فوجیوں کے سمجھ میں نہیں آیا، اور وہاں پر فوجیوں نے اکراس دا بورڈ MQM کے کارکنوں کو بھی روکا اور پیپلز پارٹی کے کارکنوں کو بھی روکا۔ اور یہ ایک ایسا واقعہ ہے کہ میں پھر کبھی اس لیے نہیں بھولوں گا کہ وہی سینٹ اینڈریوز ایئر فورس بیس تھا، وہی ساری جگہ تھی، اور 2004 میں پریزیڈنٹ مشرف کے ساتھ اسی سینٹ اینڈریوز ایئر فورس بیس پر پاکستان کی نمائندگی کرنے کے لیے میں خود وہاں پر موجود تھا، اور اسی طرح جہاز سے میں اترا تھا، اور وہی سارا منظر میری آنکھوں میں گھوم گیا تھا اور میری آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے۔